आदाब। दूरदर्शन की जानिब से मुनक़िद महफ़िल मुशायरा के सभी बाज़ौक़ सामीन और नाज़रीन का मैं खैर मक़दम करता हूँ। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान की आज़ादी का ये अमृत महोत्सव चल रहा है, यानी हम जश्न अलमास मना रहे हैं। इस जश्न अलमास की भी हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। आप जानते हैं कि उर्दू ज़बान व अदब ने तहरीक आज़ादी में बहुत अहम किरदार अदा किया है। उर्दू के शुअरा, उदबा, तख्लीक़कार, कलमकार और सहाफ़ियों ने बहुत अहम किरदार अदा किया है और ये सिलसिला आज तक जारी है। आज जो महफ़िल मुशायरा दूरदर्शन के स्टूडियो में मुनक़िद की जा रही है, उसमें भी कुछ ऐसे शुअरा हज़रात तशरीफ़ लाए हैं जो कि आज भी अपने वतन से मोहब्बत का इजहार अपने अशार में कर रहे हैं। मैं आपका तारुफ़ उनसे कराता चलूँ। हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर नसीम अहमद ख़ान साहब, मैं आपका इस्तक़बाल करता हूँ। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सुहेल उमर साहब। सुहेल उमर साहब, आपका खैर मक़दम है, इस्तक़बाल है। हमारे साथ इस मुशायरे में तशरीफ़ लाए हैं जनाब डॉक्टर एहसान आज़मी साहब, हम आपका भी खैर मक़दम करते हैं। और इस मुशायरे में तशरीफ़ लाई हैं मोहतरमा खालिदा सिद्दीक़ साहिबा, आपका भी खैर मक़दम है, इस्तक़बाल है। और मैं आपका दोस्त। नाज़रीन, मैं इस मुशायरे के आगाज़ के लिए सबसे पहले दरख्वास्त कर रहा हूँ डॉक्टर नसीम अहमद ख़ान साहब से, उन्हीं के इस शेर के साथ कि जब बिछड़े तेरी खाक से तब मैंने ये जाना, जब बिछड़े तेरी खाक से तब मैंने ये जाना, ऐ खाक वतन तुझसा कोई और नहीं है। डॉक्टर नसीम अहमद ख़ान। बहुत शुक्रिया। हुब्बुल वतनी के हवाले से ही कुछ शेर अर्ज़ करता हूँ। मेरे मौला ये मेरी ज़िंदगी आसान कर दे तू, मेरे मौला ये मेरी ज़िंदगी आसान कर दे तू, कि जीते जी मेरे मरने का भी सामान कर दे। क्या बात, क्या बात है, वाह वाह। जीते जी मेरे मरने का भी मेरे जीते मौला जी, ये वाह। मेरी ज़िंदगी आसान कर दे तू, कि जीते जी मेरे मरने का भी सामान कर दे तू। वाह वाह। और ये शेर देखें कि कभी हिंदू व मुस्लिम के कभी झगड़े न हो यार, क्या बात है, कहीं हिंदू व मुस्लिम के कभी झगड़े न हो न हो यार, यार अब। मेरे ख्वाबों का ऐसा एक हिंदुस्तान कर। क्या क्या बात, बात, क्या बहुत बात, खूब, बहुत बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। और ये शेर देखें कि मज़ाहिब हो अलग गर्चे रहे दिल एक हम सब के, क्या बात है। अलग। मज़ाहिब हो अलग गर्चे रहे दिल एक हम सब के, वाह। बटे हैं जो मज़ाहिब में उन्हें इंसान कर दे। क्या बात है, वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, वाह वाह वाह। और पहनकर चोला रहजन का हर एक नाके पे रहबर है। क्या बात है, पहनकर चोला रहबर का हर एक नाके पे रहजन है। पहनकर चोला रहबर का हर एक नाके पे रहजन है। वाह, क्या बात है, अब इनके दरमियाँ तफरीक और पहचान कर दे। वाह, क्या बात इनके है, दरमियान क्या बात है, तफरीक और पहचान कर दे। क्या कहने, क्या बात है, क्या बात है। और गज़ल का मतलब देखें जी जी, इरशाद। कि इश्क का बाब जिस निसाब में है, इश्क का इश्क का बाब, बाब जिस निसाब में है, जिक्र मेरा उसी किताब में है। क्या बात है, वाह वाह, जिक्र में क्या बात उसी है, किताब में क्या बात है, वाह वाह बहुत वाह, खूब, इसका बहुत खूब बाब डॉक्टर जिस साहब, निसाब में है, हाँ, जिक्र मेरा उसी उसी किताब किताब में में क्या है। बात है। वक्त रुखसत दिया था जो उसने, वक्त वक्त रुखसत, रुखसत दिया था जो उसने, हाँ। उसकी खुशबू भी उस गुलाब में, वाह वाह क्या वाह, बात है, वक्त से रुखसत दिया था जो जो उसने। उसने उसकी खुशबू भी उस गुलाब में है। वाह क्या वाह बात है। वाह वाह वाह। और ये एक साइंटिफिक शेर देखें कि इस तरह कायनात है रोशन, इस इस तरह तरह कायनात है रोशन, नूर सूरज का महताब में है। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, बहुत और ये शेर कि कौन कहता है वो नहीं मौजूद, कौन कहता है वो नहीं वो मौजूद, नहीं मौजूद, ये अलग बात के हिजाब में है। क्या कहता है वो नहीं मौजूद, क्या ये बात है अलग डॉक्टर साहब, बात के हिजाब में है। क्या बात है, वाह बहुत अच्छा है, वाह वाह, वाह वाह वाह। और ये शेर देखें जी, कि जी। तुम मेरी मोहब्बत का सिला क्यों नहीं देते, तुम मेरी मोहब्बत का मेरी सिला क्यों नहीं मोहब्बत देते, का सिला क्यों नहीं देते, बिछड़े हो तो फिर दिल से मिटा क्यों नहीं देते, क्या बात है, क्या वाह कहने, वाह, तुम वाह मेरी वाह। तुम मोहब्बत मेरी का। मोहब्बत का सिला क्यों नहीं देते, हाँ। बिछड़े हो तो फिर दिल से मिटा क्यों नहीं बहुत देते। अच्छा, क्या बात है, और ये शेर कि तुम दोस्त हो मेरे कोई दुश्मन तो नहीं हो, हाँ, क्या बात है, तुम दोस्त हो मेरे कोई दुश्मन तो नहीं हो, फिर क्या बात। दोस्त अगर हो तो दगा क्यों नहीं देते, क्या बात क्या है, बात, फिर पढ़िए। वाह वाह डॉक्टर दोस्त साहब, हो वाह, मेरे कोई दुश्मन तो नहीं हो, हाँ, क्या फिर बात है, दोस्त अगर हो तो दगा दगा क्यों नहीं देते। क्या बात है, और ये शेर के जीना मेरा इस दौर में दुश्वार हुआ है, जीना जीना मेरा मेरा इस दौर में दुश्वार हुआ है,
اے یار تم مرنے کی دعا کیوں نہیں واہ کیا بات ہے کیا بات ہے واہ بہت خوب ڈاکٹر واہ صاحب اور کچھ شعر عنایت اور دیکھیں کہ جی غزل کا مطلب جی ارشاد بچھڑ کر اس سے میں رویا نہیں تھا بچھڑ کر اس سے میں رویا نہیں تھا اناتھی ساتھ میں تنہا نہیں تھا اناتھی ساتھ میں تنہا بچھڑ نہیں کر اس سے میں رویا نہیں تھا اناتھی اناتھی ساتھ میں تنہا نہیں تھا واہ خطائیں سب میں اپنی مان لیتا ہاں خطائیں سب میں اپنی مان مان لیتا مگر منظور تو سجدہ نہیں تھا واہ واہ کیا بات ہے خطائیں سب میں اپنی مان لیتا مگر منظور تو سجدہ سجدہ نہیں تھا ہزاروں خواب میرے منتظر تھے واہ ہزاروں خواب میرے ہزاروں منتظر خواب میرے منتظر تھے کئی راتوں سے میں سویا نہیں واہ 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 کیا بات ہے کیا بات ہے اور یہ شعر کہ وہ میرے ساتھ تو رہتا تھا لیکن وہ میرے ساتھ تو رہتا تھا لیکن وہ میری زیست کا حصہ نہیں تھا ارے واہ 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 کیا بات کا حصہ نہیں تھا وہ بہت میرے خوب، ساتھ تو بہت خوب۔ رہتا تھا لیکن بہت خوب میری زیست کا حصہ نہیں تھا اور یہ شعر دیکھیں کہ ہزاروں غم میرے گھر میں مکی تھے ہزاروں غم ہزاروں غم میرے گھر میں مکی تھے ہاں کیا بات خوشی کا کوئی بھی حجرا نہیں ارے واہ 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 کیا واہ بات ہے اور یہ آخری غزل پیش کرتا ہوں جی درد حد سے گزر گیا ہے کیا درد حد سے گزر گیا ہے کیا میرا ہر زخم بھر گیا ہے کیا واہ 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 درد حد سے گزر گیا ہے کیا ہاں۔ میرا ہر زخم بھر گیا ہے کیا کیا بات ہے اب تو احساس ہی نہیں باقی کیا بات ہے اب تو احساس ہی نہیں باقی وہ جو مجھ میں تھا مر گیا ہے واہ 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 کیا بات ہے اور یہ شعر کے اشک روشن ہے سب کی آنکھوں میں اشک روشن ہے اشک روشن ہے سب کی آنکھوں میں بعد مدت وہ گھر گیا ہے کیا کیا بات ہے واہ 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 اور یہ شعر کے ہر گھڑی چاند تکتے رہتے ہو ہر گھڑی گھڑی چاند چاند تکتے رہتے ہو چاند تکتے رہتے ہو کوئی دل میں اتر گیا ہے واہ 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 ہر گھڑی چاند تکتے رہتے ہو کوئی دل میں اتر گیا ہے کیا اور یہ آج کے زمانے کے حوالے سے یہ شعر کہ باپ گمسم کھڑا ہے آنگن میں باپ گمسم کھڑا ہے باپ گمسم کھڑا ہے آنگن میں اب تو اپنے بچوں سے ڈر گیا ہے کیا واہ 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 کیا بات ہے واہ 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 اور یہ لاسٹ شعر کے آخری شعر اب اسے نیند کیوں نہیں آتی اب اسے نیند کیوں نہیں ہے نیند کیوں نہیں آتی کر کے وعدہ مکر گیا ہے واہ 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 بہت شکریہ ڈاکٹر کیا نسیم بات ہے احمد خان بہت صاحب بہت خوب اب تو احساس ہی نہیں باقی وہ جو مجھ میں تھا مر گیا ہے کیا یہ تھے ڈاکٹر نسیم احمد خان صاحب اور دوستوں اس وقت بھوپال یا کہا جائے کہ مدھیہ پردیش میں جو نئے نام سامنے آ رہے ہیں اس میں ایک نمائندہ نام ہے جناب سہیل عمر کا وہ اس وقت ہمارے ساتھ ہماری محفل میں موجود ہیں میں ان سے درخواست کر رہا ہوں کہ وہ اپنے کلام سے نوازیں جناب سہیل عمر بہت شکریہ ارشاد کچھ متفرق مطلع اور اشعار دیکھ لیجئے جی ایک مطلع یوں ہوا ہے کہ یہ ایک دن کا نہیں روز ہی کا قصہ ہے یہ ایک دن کا نہیں یہ ایک دن کا نہیں روز ہی کا روز قصہ ہے ہی کا قصہ ہے تمہاری یاد میری زندگی کا حصہ ہے کیا بات ہے واہ۔ کیا بات ہے واہ ایک مطلب یہ بھی دیکھیں کہ کتاب میں رکھے سوکھے گلاب کی مانند کتاب میں رکھے سوکھے گلاب کی کے مانند شکستہ ہو گئی یادیں بھی خواب کی خواب کے واہ کیا واہ بات ہے کیا بات ہے بہت خوب کتاب میں رکھے سوکھے گلاب کی مانند شکستہ بات ہو گئی یادیں بھی خواب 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 کی مانند اور ایک مطلب یہ بھی دیکھ لیں کہ کتاب زیست میں ہاں ایک باب موت بھی ہوگا کتاب زیست میں کتاب زیست میں ایک باب موت بھی ہوگا جو آج زندہ ہے وہ کل کو فوت بھی بھی ہوگا کیا بات ہے واہ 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 بہت خوب، واہ بہت واہ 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 اور ایک دو اشعار یہ دیکھ لیں کہ کیوں دیکھتے ہو فرد عمل دوسروں کی تم ہاں کیوں دیکھتے ہو فرد عمل دوسروں کی تم جو کام ہے خدا کا خدا کو ہی کرنے دو واہ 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 کیا بات بہت شکریہ ایک شعر یہ بھی دیکھ لیں کہ وقت کی دھوپ نے کر دیا دھدلا کتنا وقت کی وقت کی دھوپ نے کر دیا کہ دھدلا کتنا رنگ تیری تصویر کے بڑے کچے نکلے واہ واہ بہت شکریہ ایک غزل کا اور ایک مطلع اور چند اشعار دیکھ لیجئے کہ یا رب مجھے تو علم و ہنر بے مثال دے یا رب یا رب مجھے تو علم و ہنر بے مثال دے پھر چاہے تو روز دے چاہے زوال دے کیا بات ہے یا رب مجھے تو علم و ہنر بہت خوب، بے مثال دے پھر چاہے تو روز دے چاہے زوال دے چاہے زوال دے کم دے کہ دے زیادہ
क्या बात कोई मसला नहीं, कम दे कि दे ज़्यादा कोई मसला नहीं, लेकिन मेरे खुदा मुझे रिज़्क़े हलाल दे। वाह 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 वाह, क्या कहने लेकिन मेरे खुदा, फिर पढ़िए। वाह, कम दे कि दे ज़्यादा कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं, लेकिन मेरे खुदा मुझे रिज़्क़े हलाल दे, लेकिन मेरे खुदा मुझे रिज़्क़े हलाल दे। वाह, शेर देखे कि इस मसलहत से ओढ़ी है मैंने ये खामोशी, इस मसलहत से ओढ़ी है मैंने ये खामोशी, ऐसी न कोई बात हो जो फिर मलाल दे। वाह, बहुत शुक्रिया। एक गज़ल का एक मतलब चंद अशार और देख लीजिए कि मतलब कुछ यूँ हुआ है कि एक आवाज़ पे दौड़े चले आने वाले, एक आवाज़ पे दौड़े चले आने वाले, अब कहाँ लोग हैं वो जान लुटाने वाले। अब कहाँ लोग हैं वो जान लुटाने वाले। और मतलब ऐसानी भी देखें कि रिश्ते नाते तो वही सब हैं पुराने वाले। हाँ, रिश्ते नाते तो वही सब हैं पुराने वाले, हाँ मगर लोग नहीं अब वो निभाने वाले। क्या बात है। हाँ मगर लोग रिश्ते नहीं अब वो नाते निभाने तो वही वाले। सब हैं पुराने वाह, वाह, वाले, वाह, वाह। हाँ मगर लोग नहीं अब वो निभाने वाले। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। याद करती हैं बहुत गांव की गलियां उनको, हाँ, याद करती हैं बहुत गांव की गलियां उनको, लौट कर आते नहीं शहर को जाने वाले। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। क्या हकीकत है। और वाह, एक शेर ये भी देखें कि कोई चिंगारी मिले और बना दें शोला, हाँ, कोई चिंगारी मिले और बना दें शोला, बस इसी ताक में है आग लगाने वाले। वाह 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 वाह, बस इसी ताक में है आग लगाने वाले, पहले बरकत हुआ करती थी हजारों में भी, पहले बरकत हुआ करती थी हजारों में भी, अब परेशान हैं करोड़ों भी कमाने वाले। वाह, अब परेशान हैं करोड़ों भी कमाने वाले। बहुत अच्छा है। दुनियादारी का हुनर चाहिए जीने के लिए, हाँ, दुनियादारी का हुनर चाहिए जीने के लिए, वरना जीने नहीं देते हैं जमाने वाले। क्या बात। और ये गजल का आखिरी शेर जी, कि जब छुपा पाए ना मुट्ठी में मेरी खुशबू को, हाँ, जब छुपा पाए ना मुट्ठी में मेरी खुशबू को, छुप गए खुद ही निदामत से छुपाने वाले। वाह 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 वाह, छुप गए खुद ही निदामत से छुपाने वाले। नाज़रीन, अभी आप समाअत फरमा रहे थे जनाब सुहेल उमर से उनका कलाम। आपने महसूस किया होगा कि हालात हाज़रा की अक्कासी बहुत खूबसूरती के साथ अपने अशार में वो करते हैं। हम शुक्रगुज़ार हैं जनाब सुहेल उमर साहब के। अब मैं दरख्वास्त करने जा रहा हूँ डॉक्टर एहसान आज़मी साहब से, उनके इस शेर के साथ कि हमें खाके वतन में वो चमक महसूस होती है, फलक पर जगमगाते चांद तारे भूल जाते हैं। तशरीफ़ लाएँ डॉक्टर एहसान आज़मी। बहुत शुक्रिया मोहतरम बदर वास्ती साहब। गज़ल का मतलब मुलाज़ा फरमाए कि बुरे वक्तों के अपने सब सहारे भूल जाते हैं। बुरे वक्तों के अपने सब सहारे भूल जाते हैं। बुरे वक्तों के अपने सब सहारे भूल जाते हैं। हाँ, नए जरदार हैं ये रिश्ते सारे भूल क्या जाते बात। क्या कहने हैं डॉक्टर वाह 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 वाह, अपने सब सहारे भूल जाते वाह हैं। वाह वाह, नए जरदार हैं ये रिश्ते सारे भूल जाते हैं। और ज़रा सी मुस्कुराहट देखकर बच्चों के होठों पर, ज़रा सी मुस्कुराहट देखकर बच्चों के होठों पर हम अपनी ज़िंदगी के दर्द सारे भूल जाते हैं। ज़रा सी मुस्कुराहट देखकर बच्चों के होठों पर हम अपनी ज़िंदगी के दर्द सारे भूल जाते हैं। और अगर हम ठान लेते हैं तलातुम से तसादुम की, क्या बात। वाह वाह, अगर हम ठान लेते हैं तलातुम से तसादुम, अगर हम ठान लेते हैं तलातुम से तसादुम की, अगर हम ठान लेते हैं तलातुम से तसादुम की, तो कश्ती भूल जाते हैं किनारे। अगर हम ठान लेते हैं तलातुम से तसादुम की, तो कश्ती भूल जाते हैं किनारे भूल जाते हैं। और जमा होकर तरसते हैं बुढ़ापे में सहारे को वही अक्सर, तरसते हैं बुढ़ापे में सहारे को वही अक्सर, जमा होकर जो बचपन के सहारे भूल जाते हैं। क्या कहने। और अगर तुम सच में शर्मिंदा हो अपनी बेवफाई पर, अगर तुम सच में शर्मिंदा हो अपनी बेवफाई पर, चलो हम जख्म अब सारे तुम्हारे भूल जाते हैं। अगर तुम सच में शर्मिंदा हो अपनी बेवफाई पर, चलो हम जख्म अब सारे तुम्हारे भूल जाते हैं। और वो शेर जो अभी बद्र भाई ने कोट किया था कि हमें खाके वतन में वो चमक महसूस होती है, हमें खाके वतन में वो चमक महसूस होती है, फलक पर जगमगाते चाँद तारे भूल जाते हैं। और एक गज़ल के चंद अशार और मुलाहज़ा फरमा लें कि बनाकर अपने हाथों से
तेरी तस्वीर कागज़ पर, बना कर अपने हाथों से तेरी तस्वीर कागज़ पर, उठाकर रख दी मैंने अपनी सब जागीर कागज़ पर, क्या बात है, वाह वाह वाह। उठाकर रख दी मैंने अपनी सब जागीर कागज़ पर। और ये शेर बतौर ख़ास मुलाहज़ा फरमाएं कि लिखा करते हैं लौहे दिल पे खूने दिल से अहले दिल, लिखा करते हैं लौहे दिल पे खूने दिल से अहले दिल, मोहब्बत की नहीं जाती कभी तहरीर कागज़ पर, वाह वाह वाह। लिखा करते हैं लौहे दिल पे खूने दिल से अहले दिल, लिखा मोहब्बत की नहीं जाती कभी तहरीर कागज़ पर, और उठाकर आईना ले आओ मेरे सामने रख दो, उठाकर आईना ले आओ, उठाकर आईना ले आओ मेरे सामने रख दो, बनानी है मुझे एक दर्द की तस्वीर कागज़ पर, वाह वाह वाह। उठाकर आईना ले आओ मेरे सामने रख दो, बनानी है मुझे एक दर्द की तस्वीर कागज़ पर। और इस सिलसिले का आखिरी शेर ये है कि कलम तो सीरत खैरुल वरा लिखता रहा लेकिन, सुभान अल्लाह, क्या कहने। कलम तो सीरत खैरुल वरा लिखता रहा लेकिन, रकम होती रही कुरान की तफसीर कागज़ पर। क्या बात, वाह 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 वाह। और एक गज़ल के चंद अशार और देख लें कि तबाह जिसने किया है उसी की चाह में है, तबाह जिसने किया है, तबाह जिसने किया है उसी की चाह में है, अजब जुनून मोहब्बत दिले तबाह में है, तबाह जिसने किया है उसी की चाह में है, अजब जुनून मोहब्बत दिले तबाह में है। बहुत अच्छा है, क्या कहना। और निकल पड़ा था कभी जो तेरे ताक़ुब में, निकल पड़ा था जो कभी, निकल पड़ा था कभी जो तेरे ताक़ुब में, वो कारवान मोहब्बत अभी भी राह में है, वाह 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 वाह। निकल पड़ा था कभी जो तेरे ताक़ुब में, वो कारवाने मोहब्बत, वो कारवान मोहब्बत अभी भी राह में है, वाह। और वो बात टूटते रिश्तों को तोड़ने में कहाँ, वो बात टूटते रिश्तों को तोड़ने में कहाँ, जो टूट टूट के भी टूट कर निबाह में है, वो बात टूटते रिश्तों को तोड़ने में कहाँ, क्या कहने, जो टूट टूट के भी टूट कर निबाह में है। और बस एक बार उसे आंख भर के देखा था, बस एक बार उसे आंख भर के देखा था, खुमार अब भी उसी का मगर निगाह में है। और जो बात है तेरी खामोश दाद में जाना, जो बात है तेरी खामोश दाद में जाना, न आह आह में है वो न वाह वाह में है, तबाह जिसने किया है उसी की चाह में है, क्या कहने, क्या कहने। अजब जुनून मोहब्बत दिले तबाह में है। वाह वाह वाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अगर हम ठान लेते हैं तलातुम से तसादुम की, अगर हम ठान लेते हैं तलातुम से तसादुम की, तो कश्ती भूल जाते हैं, किनारे भूल जाते हैं। ये थे डॉक्टर एहसान आज़मी जो अभी अपने फ़िक्रअंगेज़ और ख़ूबसूरत अशार से नवाज रहे थे। हम डॉक्टर एहसान आज़मी के बेहद शुक्रगुज़ार हैं कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए और अपने अशार से हमको नवाजा है। आज की इस महफ़िल में हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं मोहतरमा खालिदा सिद्दीक़। खालिदा सिद्दीक़ साहिबा मध्य प्रदेश की सीनियर मोस्ट शायरात में आपका शुमार होता है, और जिस तरह की शायरी वो करती हैं उनकी शायरी में फ़िक्र है, और जो अपने मौजूदा वक्त की अक्कासी है, और असरी तकाज़ों को नज़र में रख कर वो शायरी कहती हैं। नज़्म भी बहुत खूबसूरत कहती हैं, क़तात भी कहती हैं और गज़ल भी कहती हैं। बहुत जल्दी आपका मजमुआ मंज़र आम पर आने वाला है। मैं खालिदा सिद्दीक़ साहिबा से गुजारिश कर रहा हूँ उनके इस शेर के साथ कि गज़ब का अज़्म हो, हिम्मत हो, होश बीनी हो, गज़ब का अज़्म हो, हिम्मत हो, होश बीनी हो, हमेशा रहते हैं रोशन शुजाअतों के चिराग। मैं दावत कलाम दे रहा हूँ मोहतरमा खालिदा सिद्दीक़ को, तशरीफ़ लाएँ। शुक्रिया बद्रवास्ती। आज हम लोग आज़ादी के जश्न के सिलसिले में मुनक़िद मुशायरे में शामिल हुए हैं। 75 साल का आज़ादी का ये जश्न हम सबको हासिल हुआ है उन सरफरोशों के तवस्सुत से जिन्होंने अपनी जानें लुटाकर हमको आज़ादी दिलाई। तो उन सरफरोशों के नाम ये एक क़ता समात है, समात फरमाइए कि लाठी भी खाई जेल गए जुल्म भी सहे। क्या बात है। लाठी भी खाई जेल गए जुल्म भी सहे, लेकिन न सरफरोशों के कम हौसले रहे। क्या बात है। लेकिन न सरफरोशों के कम हौसले रहे। क्या बात है। 15 अगस्त खालिदा वो दिन भी आ गया, 15 अगस्त खालिदा वो दिन भी आ गया, आज़ाद हुआ भारत खुशियों के गुल खिले। आज़ाद हुआ भारत खुशियों के गुल खिले।
کیا بات قطع ہے، اور واہ۔ سماعت فرمائیے ارشاد۔ کہ سرفروشوں کا وطن اور ایکتا پہچان ہے، ہاں، سرفروشوں کا وطن وطن اور ایکتا پہچان ہے روایت گنگا جمنی جو ہماری شان ہے، کیا بات ہے، ہے روایت گنگا جمنی جو ہماری شان ہے، واہ۔ جان و تن قربان کر کے ہم کو آزادی ملی، بے شک۔ جان و تن جان و قربان تن کر کے۔ قربان کر کے ہم کو آزادی ملی، تیری خاطر مر مٹیں گے تو ہماری جان ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، تیری خاطر مر مٹیں گے تو ہماری جان ہے۔ واہ۔ اور ایک قطع اور سماعت فرمائیے کہ وہی جلاتے ہیں لوگوں جسارتوں کے چراغ، وہی جلاتے ہیں وہی جلاتے ہیں لوگوں جسارتوں کے چراغ، کیا بات ہے، دکھائی دیتے ہیں جن کو بشارتوں کے چراغ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، دکھائی دیتے ہیں جن کو بشارتوں کے چراغ، کیا بات ہے، کیا غضب کا عزم ہو، ہمت ہو، ہوش بینی ہو، واہ، غضب کا عزم ہو، ہمت ہو، ہوش بینی ہو، ہمیشہ رہتے ہیں روشن شجاعتوں کے چراغ، کیا بات ہے، واہ۔ ہمیشہ رہتے ہیں روشن ہمیشہ شجاعتوں، شکریہ۔ غزل کا مطلع سماعت فرمائیے، یہ طرحی غزل ہے، سماعت فرمائیے کہ سینے میں خواہشوں کو مچلنے نہیں دیا، سینے میں خواہشوں کو چلنے نہیں، سینے میں خواہشوں کو مچلنے نہیں دیا، کیا بات ہے، آنکھوں میں کوئی خواب بھی پلنے نہیں کیا دیا، بات ہے، واہ، شکریہ۔ واہ، واہ، سینے میں خواہشوں کو مچلنے نہیں دیا، آنکھوں میں آنکھوں میں کوئی خواب بھی پلنے نہیں دیا، اور اجداد کے طریق کے پاس و لحاظ نے، اجداد کے طریق کے پاس و لحاظ نے جدت کی رہ گزار پہ چلنے نہیں دیا، شکریہ۔ اجداد کے طریق کے پاس و لحاظ نے جدت کی راہ گزار پہ چلنے نہیں دیا، اور یہ گرہ بند شعر سماعت فرمائیے کہ مجبوریوں نے لاکھ تقاضا کیا مگر، مجبوریوں نے مجبوریوں نے لاکھ تقاضا کیا مگر مجبوریوں نے گھر سے نکلنے نہیں دیا، کیا بات ہے، واہ، واہ، شکریہ، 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 ارے کیا کہنے، کیا کہنے، شکریہ۔ بہت خوبصورت۔ دوبارہ پڑھیں، مجبوریوں نے لاکھ تقاضا کیا مگر کیا بات ہے، مجبوریوں نے گھر سے نکلنے نہیں دیا، واہ، واہ، اور جب بھی جلایا دل میں کوئی آس کا چراغ، جب بھی جلایا دل، جب بھی جلایا دل میں کوئی آس کا چراغ، ناکامیوں کے زور نے جلنے نہیں دیا، کیا بات ہے، واہ، جب بھی جلایا کوئی آس کا چراغ، ہاں، ناکامیوں کے زور نے جلنے نہیں دیا، بہت اچھا۔ اور خود کو تو میں نے کر دیا تاریکیوں کی نظر، خود کو تو میں نے کر دیا، خود کو تو میں نے کر دیا تاریکیوں کی نظر، سورج مگر ضمیر کا ڈھلنے نہیں دیا، واہ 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 واہ، شکریہ، سورج مگر ضمیر کا شکریہ۔ ڈھلنے نہیں دیا، خود کو تو میں نے کر دیا تاریکیوں کی نظر، کیا بات ہے، سورج مگر ضمیر کا ڈھلنے نہیں دیا، اور مقطع سماعت فرمائیے کہ ہم سے بھی کائنات میں تو رنگ و نور ہے، ہم سے بھی کائنات، ہم سے بھی کائنات میں تو رنگ و نور ہے، کیوں خالدہ جہاں نے سنبھلنے نہیں دیا، کیا بات ہے، واہ، کیوں خالدہ جہاں نے سنبھلنے نہیں دیا، کیا بات ہے، مجبوریوں نے لاکھ تقاضا کیا مگر مجبوریوں نے گھر سے نکلنے نہیں دیا، شکریہ۔ اور کچھ عنایت کی، ایک قطع اور سماعت فرمائیے ارشاد، ارشاد، کہ سرفروشوں کی زمیں پر آہنی تلوار ہم، سرفروشوں کی زمین پر سرفروشوں کی زمیں پر آہنی تلوار ہم، ملک کی خاطر ہے مر مٹنے کو بھی تیار ہم، کیا بات ہے، ملک کی خاطر ہے مر مٹنے کو بھی تیار ہم، صنف نازک گرچہ ہم، صنف نازک گرچہ ہیں ہم خالدہ بزدل نہیں، واہ واہ واہ، صنف نازک گرچہ ہیں ہم خالدہ بزدل نہیں، چاند بی بی لکشمی پدما کا ہے کردار ہم، چاند بی بی لکشمی پدما کا ہے کردار ہم، شکریہ۔ واہ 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 واہ۔ ناظرین، ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے محترمہ خالدہ صدیق سے ان کا خوبصورت کلام۔ آپ نے فرمایا کہ مجبوریوں نے لاکھ تقاضا کیا مگر، مجبوریوں نے لاکھ تقاضا کیا مگر مجبوریوں نے گھر سے نکلنے نہیں دیا۔ آپ جانتے ہیں کہ آج کے اس مشاعرے میں ہمارے ساتھ جو شعراء شرکت کر رہے ہیں وہ سب مدھیہ پردیش کے نمائندہ شعراء حضرات ہیں، اور انہوں نے آج جس طرح کے کلام سے ہم کو نوازا ہے اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارے جو معاشرے کا جو زندگی ہے، ہماری زندگی ہے، معاشرہ ہے، اس کا عکس بہت خوبصورتی کے ساتھ ان کی فکروں میں، ان کے اشعار میں ہم کو نظر آیا۔ اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ تحریک آزادی میں جس طرح سے اردو کے قلمکاروں نے اپنی حصہ داری ادا کی ہے، اسی کی وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سارے جہاں سے اچھا
ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا۔ کچھ اشعار میں اپنے پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کیجیے گا کہ مطلب کچھ یوں کہا کہ برا ہو کر بھی وہ اچھا بہت ہے، برا ہو کر بھی وہ اچھا بہت ہے، اچھا بہت ہے، وہ جیسا ہے نہیں بنتا بہت ہے۔ نوازش، وہ جیسا ہے نہیں بنتا بہت ہے۔ اور یہ شعر کہ نمک تو کم نہیں ہے روز و شب میں، نمک تو کم نہیں ہے روز و شب میں، سواد زندگی پھیکا بہت ہے، سواد زندگی پھیکا بہت ہے، اور سواد زندگی اور فریب سادگی ہے یا شرارت، فریب سادگی ہے یا شرارت، فریب سادگی ہے یا شرارت، کیا بات ہے، میں یہ سمجھا کہ وہ میرا بہت ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ واہ، فریب سادگی ہے یا شرارت، میں یہ سمجھا کہ وہ میرا بہت ہے، اور تجھے سوچا کیا شب بھر سمارا، کیا بات ہے، تجھے سوچا کیا شب بھر سمارا، شب بھر سمارا، نہیں ایسا نہیں ویسا بہت ہے، تجھے سوچا کیا شب بھر سمارا، نہیں ایسا نہیں ویسا بہت ہے۔ اور یہ شعر کہ اسی سے بات کرنا ہے کہ جس نے، اسی سے بات کرنا ہے کہ جس نے، اسی سے بات کرنا ہے کہ جس نے ہمیں سمجھا نہیں پوچھا بہت ہے، اسی سے بات کرنا ہے کہ جس نے ہمیں سمجھا نہیں پوچھا بہت ہے۔ اور یہ شعر خاص طور سے ملاحظہ کریں کہ ہمیں کچھ دیر میں منزل ملے گی، ہمیں کچھ دیر میں منزل ملے گی، ہمیں کچھ دیر میں منزل ملے گی، ہمارا راستہ سیدھا بہت ہے، ہمارا راستہ ہمیں کچھ دیر میں منزل ملے گی، ہمارا راستہ سیدھا بہت ہے۔ اور غزل کا مقطع ہے کہ یہ بندہ کون ہے کچھ بدر جیسا، یہ بندہ کون ہے کچھ بدر جیسا، وہی جو بھیڑ میں تنہا بہت ہے، یہ بندہ کون ہے کچھ بدر جیسا، وہی جو بھیڑ میں تنہا بہت ہے، ہمیں کچھ دیر میں منزل ملے گی، ہمارا راستہ سیدھا بہت ہے، ہمارا راستہ سیدھا بہت ہے۔ میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں، اور ناظرین اس میرے اپنے حقیر فقیر کلام کے ساتھ آج کی یہ محفل مشاعرہ اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ آج کی اس محفل میں جن شعراء نے شرکت کی ان میں ہمارے ساتھ ڈاکٹر نسیم احمد خان، جناب سہیل عمر صاحب، ڈاکٹر احسان اعظمی صاحب، اور محترمہ خالدہ صدیق، اور میں بدر واسطی آپ کو اپنے اشعار سنا رہے تھے۔ اور اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں، آئندہ پھر ایسے ہی کسی خوبصورت محفل کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، اس وقت تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں، آداب۔